अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैर आफियत से होगे। चलिए हम लोग जो है कल आपने जो टेस्ट दिया था उसको सॉल्व करते हैं। पहले हम चूंकि आपका पूरा 150 मार्क्स का पेपर लिया गया है और उसमें उर्दू और रियाजी दोनों शामिल थे और दूसरा पेपर आपका इंग्लिश और ज़हनी आजमाइश का हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक एक सब्जेक्ट को लेके, ठीक है। यहाँ कुछ बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, बार बार पेपर स्टार्ट नहीं हो रहा है उनका, तो यहाँ कुछ वो मिस्टेक कर रहे हैं शायद। ठीक है, इस तरह से नेक्स्ट करें, उसके बाद हमारा पेपर ऑन हो जाता है। ये पेपर स्टार्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ से हम शुरू करेंगे। ये देखिए 4 ऑप्शन दिए हैं। पहला सवाल है, झेल के जुमले में अलामात औकाफ पहचान कर सही मुतबादिल लिखिए। यहाँ एक जुमला दिया गया है, अलामत औकाफ पहचानना था। आपने ये चीज़ को अच्छी तरह से समझ लेना है कि अलामत औकाफ पर एक सवाल फिक्स होता है और वो सवाल जो है आपने उसकी तैयारी करना है। तो अलामत औकाफ के नाम आपको याद होने चाहिए, ये बात याद रखिए। यहाँ क्या दिया है, खदीजा ने अकरम से कहा तुम कहाँ से आ रहे हो। तो यह वावेन है और एक सवालिया निशान है। क्या है, वावेन और सवालिया निशान। तो ये वावेन और सवालिया निशान वाला ऑप्शन हमारा जवाब रहेगा, क्योंकि यहाँ क्या कहा है, अलामत औकाफ पहचान कर सही मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हमारा रहेगा ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 हमारा सही होगा। कंप्यूटर में मौजूद डिस्क, इस लफ्ज़ का उर्दू मुतबादिल क्या है। तो कुर्स कहते हैं इसको। आपने ये इस्तिलाहात को अच्छी तरह से याद रखना है। मैं आज आपको एक पोस्ट के ज़रिए से ये सभी इस्तिलाहात इंशाल्लाह फराहम करूँगा। दर्ज झेल मुतबादिल में से मुज़क्कर लफ्ज़ की शनाख्त कीजिए। मुज़क्कर लफ्ज़ जोगन, गवालन, गुलकार। तो गुलकार जो है ना, ये मुज़क्कर हैं, बाकी तीनों मुअन्नस लफ्ज़ हैं। नज़्म बाले जिब्राइल किस शायर की लिखी हुई है। तो ये अल्लामा इकबाल की लिखी हुई है, ये बात आपको मालूम होनी चाहिए। दिए गए अल्फाज के मजमूए के लिए मुनासिब लफ्ज़ का मुतबादिल पहचानिए। खिदमत करने वाला, खादिम है ना, खिदमत करने वाला खादिम। आप इस तरह के अल्फाज भी याद करें इंशाल्लाह। ये आपको अब यहाँ से आप रोज़ पोस्ट देखते रहिए, आपको इंशाल्लाह बहुत अहम और ज़रूरी मालूमात हम पोस्ट के ज़रिए से देखें। दर्ज झेल महावरों के सही मतलब के मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। सर पर दौड़ना यानी तेज़ दौड़ना। महावरे और उनके मानी मालूम होना चाहिए। महावरों से मुतालिक जो सवाल आता है वो यही होता है कि ये महावरे का मतलब क्या है, मानी क्या है इसका, यही आता है। मस्कन जाहिर करने वाला एक सवाल लाजमन होता है। लोमड़ी, लोमड़ी के लिए क्या आएगा, उसका मस्कन भट। बेतरतीब हुरूफ को जोड़कर बामानी लफ्ज़ बनाइए और इसका तीसरा हर्फ पहचानिए। इस तरह के सवाल भी आते हैं। एक सवाल होता है इस पर, इससे इसको जोड़कर एक लफ्ज़ बनेगा। वो लफ्ज़ क्या होगा, वो होगा स्कूल। क्या बनेगा, स्कूल। और स्कूल में तीसरा हर्फ क्या होगा, 1 2 3, तो काफ होगा। क्या होगा, काफ। तो ऑप्शन नंबर 3 हमारा सही है। झेल के जुमले में सिफत पहचानिए। सिफत पहचानने का आसान तरीका क्या है, जैसे यहाँ का मदीहा ज़हीन लड़की है। तो आप जब सब्जेक्ट के बारे में यानी फ़ाइल के बारे में सवाल करते हैं कि वो कैसा है, तो यानी मदीहा कैसी है, तो आपको सिफत मालूम हो जाती है। कैसी, कैसा, कैसे, इस तरह के अल्फाज से जो सवाल किया जाता है उससे सिफत का इल्म होता है। मदीहा कैसी लड़की है, तो मदीहा ज़हीन लड़की है, तो ये ज़हीन जो है उसकी सिफत है, ज़हीन होना उसकी सिफत है। ऑप्शन नंबर 2। दर्ज झेल मुतबादिल में से मुअन्नस लफ्ज़ की शनाख्त कीजिए। बादशाह, अदाकारा, शहींशाह, शहजादा। तो अदाकारा क्या है, मुअन्नस लफ्ज़ है, बाकी सब मुज़क्कर है। दिए गए अल्फाज के मजमूए के लिए मुनासिब लफ्ज़ का मुतबादिल पहचानिए। मछलियाँ पकड़ने वाला क्या कहलाता है, माहीगीर। मल्लाह किसे कहते हैं, नाव कश्ती चलाने वाले को नाव चलाने। काश्तकार खेती करने वाला। तो पहला नंबर का हमारा सही है।
گھوڑے کے رہنے کی جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ استبل. کون کہاں رہتا ہے یہ بات آپ نے معلوم رکھنا ہے. نیہا اس لفظ کا متضاد لفظ پہچانیے. نیہا کا کیا ہے متضاد لفظ؟ آیا ہے. چھپا ہوا، کھلا، ظاہر. کمپیوٹر میں موجود مانیٹر، اس لفظ کے لیے کیا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ نگراں. کیا ہوتا ہے؟ نگراں لفظ استعمال ہوتا ہے. مندرجہ ذیل کہاوت مکمل کیجئے. جادو وہی ہے جو سر چڑھ کر بولے. آپشن نمبر 4. کہاوت کس طرح کی آتی ہے؟ تو کہاوت دی جاتی ہے اور اس کو مکمل کرنے کے لیے کہتا ہے. کہاوت اور اس کو مکمل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. ادھوری کہاوت دے کر. کام آنا اس محاورے کا مطلب متبادل میں سے بتائیے. تو کام آنا بولے تو مدد کرنا. مدد کرنا. ٹھیک ہے. غلط جوڑی متبادل میں سے پہچانیے. کتاب، کتب. یہاں جو ہے واحد جمع کی جوڑیاں دی گئی ہے. کتاب کی جمع کتب صحیح ہے. خبر کی جمع اخبار صحیح ہے. دلیل کی جمع دلائل ہوتا ہے یا ادلال لکھا ہے، یہ غلط ہے. اور ذہن کا اذہان ہوتا ہے. ذہن کی جمع کیا ہے؟ اذہان. تو تیسرے نمبر کا آپشن یہاں غلط ہے. تیسری جوڑی غلط ہے. یہ دیکھیں درج ذیل جملے میں ضمیر شخصی پہچانیے. ضمیر شخصی جو ہے، ضمیر کس کو کہتے ہیں؟ وہ اس طرح جو اسم کے لیے اسم کی جگہ پر جو استعمال ہوتا ہے. تو یہاں وہ کا لفظ استعمال ہوا ہے. درج ذیل متبادلات میں سے مذکر مؤنث کی غلط جوڑی پہچانیے. یہاں پر سوال غلط جوڑیاں کہہ دیا گیا لیکن غلط جوڑی پہچانا. دادا دادی صحیح جوڑی ہے. خادم خادمہ صحیح جوڑی ہے. عالم عالمہ صحیح جوڑی ہے. استاد استادنی یہ غلط جوڑی ہے. یہ بات میں آپ کو پہلے بھی سمجھا چکا ہوں. آپشن نمبر 4. درج ذیل متبادلات میں سے کون سا لفظ چاند کا ہم معنی لفظ نہیں ہے؟ تو چاند کا ہم معنی لفظ نہیں ہے بولے تو میہر. اس کا تلفظ یاد رکھیے آپ. یہ کیا ہے؟ میہر ہے. قمر، ماہ، ماہتاب. تو قمر، ماہ، ماہتاب جو ہے یہ چاند کے ہم معنی الفاظ ہیں. اور میہر جو ہے، میہر، آفتاب، خورشید، سورج، یہ سب سورج کے ہم معنی الفاظ ہیں. ٹھیک ہے. تو آپشن نمبر 1 جو ہے میہر، یہ چاند کا ہم معنی نہیں ہے. اس کا مطلب سورج ہوتا ہے، آفتاب ہوتا ہے. یہاں کیا بنے گا؟ تو یہاں پر جو لفظ آپ کو لگانا ہے خالی چوکون میں، تو ور لگے گا. نور، مور، زور، شور، اس طرح سے بنے گا. آپشن نمبر 3 سے. فسانہ آزاد اس کتاب کے مصنف کون ہے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فسانہ آزاد کے مصنف کون ہے؟ پنڈت رتن ناتھ سرشار ہے. آپشن نمبر 3. اور یہاں 23 نمبر کا سوال ہے جاندار اور ان کے مکان کی صحیح جوڑی. تو یہاں پر صحیح جوڑی کیا ہے؟ فقیر کا تکیہ. یہ آپشن نمبر 2 یہ صحیح جوڑی ہے. کی بورڈ کے لیے تختہ کلید کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تختہ کلید. آپشن نمبر 3. اور یہ آخری سوال ہے اردو کے پرچے کا. تھالی کا بیگن اس محاورے کا مطلب بتانا ہے. یہ بات بھی میں آپ کو پہلے سمجھا چکا ہوں. اس کا مطلب ہوتا ہے غیر مستقل مزاج. ٹھیک ہے. تو یہاں ہمارا اردو کا ٹیسٹ کمپلیٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے. اس پر سے آپ نے ٹاپکس کا اندازہ لگانا ہے اور اسی طرح سے تیاری کرنی ہے. ہم نے یہاں پیراگراف نظم نہیں لیے چونکہ اس طرح کے فارمیٹ میں اس کی گنجائش نہیں تھی. البتہ پیپر میں آپ کو آتا ہے پیراگراف بھی آتا ہے، نظم بھی آتی ہے اور مربوط جملوں پر مبنی پیراگراف بھی آتا ہے، اقتباس بھی آتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے اس کی بھی تیاری کرنا ہے. چلیے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر.